आहो पाजी, हमें याद है सब, जरा जरा तुझे याद हो कि ना याद हो। कुछ एक तो मेरी अपनी मसरूफियत थी, फिर दरमियान में कुछ बदलती हुई सूरत हाल थी, तो मैंने जो सोचा वो ये सोचा था कि ज़रा तमाम चीज़ों को देख के तो फिर जो कंक्लूजन वाली जो वीडियो है वो मैं बनाऊंगा, और होपफुली अल्लाह ने चाहा तो आज मेरी वीडियो जो है वो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे नज़र आएगी, और वो आखिरी वीडियो होगी रिगार्डिंग बी फॉर यू और रिगार्डिंग सिक्योर इनेक्स। और उसके दो हिस्से होंगे। एक तो सिक्योर इनेक्स का मैं फाइनली उसमें बताऊंगा कि कौन कौन से मुमकिन किरदार हैं, चूंकि जो मैंने 4 वीडियोस की थी और उसमें पर्टिकुलरली जो पार्ट 4 था उसमें मैंने 2-3 अहबाब से क्वेश्चन किया था। उन्होंने हर बात की, हर जिसे कहते हैं ना वो घुमाई फिराई बात, लेकिन मेरे सवालों का कैटेगोरिकली जवाब कहीं से भी नहीं आया जिनसे मैंने सवाल पूछा। जबकि मुझे हमेशा कटहरे में खड़ा किया जाता है कि जी राजा रियाज इसका जवाब दे। जब उनसे पूछा गया तो उसका जवाब किसी भी शख्स ने नहीं दिया, एंड दैट इज ऑन रिकॉर्ड। एनीहाउ, आज मैं सिक्योर इनेक्स के हवाले से भी बात करूंगा, बी फॉर यू के हवाले से भी बात करूंगा, और वो मेरी समझ लें कि सिक्योर इनेक्स और बी फॉर यू के हवाले से मेरी एक लास्ट वीडियो होगी। और उसके बाद इसमें कोई दो राय नहीं है, आपके सामने है। बहुत सारे अहबाब ऐसे हैं जिन्होंने अपनी जाती कंपनियां बना ली, बहुत सारे ऐसे अहबाब हैं जिन्होंने अदर कंपनीज को ज्वाइन किया, अदर कंपनीज को छोड़ दें, उन्होंने बेक वक्त 2-2 4-4 कंपनीज को भी उन्होंने ज्वाइन किया। तो मेरा ख्याल ये है कि अब पूरी बी फॉर यू फैमिली को भी न्यूट्रल होके एक चीज सोचनी चाहिए ना, कि एक शख्स किस हद तक जाके टकरे मार सकता है, मजीद कितना इंतजार कर सकता है। दिस इज फैक्ट कि मुझे एक बेस्ट वन अपॉर्चुनिटी मिली है, एक कंपनी है, और मैं न्यू ईयर पे जो है वो उसको जनवरी में किसी भी वक्त जो है वो मैं ज्वाइन भी करूंगा, और मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर ऑब्वियसली उसके बारे में मैं डिटेल्स भी शेयर करूंगा। और चूंकि अगर कानून नहीं है तो वो पाकिस्तान में नहीं है ना, क्या बाकी दुनिया में भी नहीं है। मैं दुबई में बैठा हूँ और मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह जिसे कहते हैं कि दुबई का लाइसेंस भी है किसी भी कंपनी की प्रमोशन के हवाले से। और मेरे पास समझने के नाउ आई हैव द रेजिडेंट वीजा ऑफ दुबई। तो मेरा चूंकि स्टेटस ही टोटली चेंज है अब इस वक्त, तो मैं इंटरनेशनली ऑब्वियसली मुझे काम करना है, और वो मैं करूंगा, वो मेरा एक राइट है। वो जिसे कहते हैं जियो और जीने दो की पॉलिसी, ये जितने भी मुखालफिन अहबाब हैं उनमें से माँ सिवाय चंद एक को छोड़ के कौन सा ऐसा है कि जो दूध का धुला हुआ है, या जो नेटवर्किंग जिसने पास्ट में नहीं की या अब ना कर रहे हों, लेकिन लाखों लोगों के ठेकेदार वो भी हैं। और ऐसा नहीं होगा कि मैं कोई खुदा ना खास्ता ये जो बात आपने भी उसी तंज़िया अंदाज में की कि जी लास्ट वीडियो आपकी बी फॉर यू के हवाले से, तो लास्ट से मुराद मेरी क्या होगी कि रीजन के बड़े बड़े पहलवान चूंकि इस वक्त मैदान अमल में हैं, फ्री हैंड है सबको इंक्लूडिंग सैफ रहमान खान नियाजी। जब इनका दंगल खत्म हो जाएगा ना, मेरी बारी उस वक्त स्टार्ट होगी। ऐसा नहीं है कि मैं इन लाखों खानदानों को मैं छोड़ दूंगा, हरगिज हरगिज नहीं छोड़ूंगा। और लेकिन मेरा काम उस वक्त स्टार्ट होगा जब इनकी दंगल का कोई एंड होगा, जब ये चीज सामने आ जाएगी कि दोनों फ्री कैन में से बड़ा पहलवान कौन है और छोटा पहलवान कौन है। तो फिर यकीनन उस वक्त का जो डिक्लेयर्ड छोटा पहलवान होगा उसको राजा रियाज की याद जरूर आएगी। और जब मेरी याद आएगी तो जो भी एक न्यूट्रल हो के जो एक पॉजिटिव रोल हो सकता है मैं प्ले कर सकता हुआ, तो मैं इंशाल्लाह ना पहले कभी इनकार किया, ना आज कर रहा हूं, ना इंशाल्लाह कभी फ्यूचर में करूंगा। लेकिन मुझे मेरे बच्चों की रोजी कमाने का हक उतना ही हासिल है जितना कि आप तमाम अहबाब को है।
تو یہ چیز سارے لوگوں کی سوچنے والی ہے. باقی انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو آج کی ڈیٹ میں آپ کو میرے یوٹیوب چینل کے اوپر میری ویڈیو نظر آئے گی انشاءاللہ. اینڈ ڈونٹ یو وری، اللہ بہتر کرے گا. کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، مایوسی کفر ہوتی ہے. اور یہ 24 گھنٹے میں جو صف ماتم جو بچھائی جاتی ہے نا گروپوں کے اندر، 2 سال سے بچھی ہوئی ہے نا، کیا اس کا کوئی رزلٹ ملا سوائے لوگوں کے ذہنی مریض بننے کے؟ لوگ کس حال کو چلے گئے ہیں، کس پوزیشن میں اس وقت لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اچھے بھلے جو سفید پوش جو لوگ تھے جنہوں نے اپنی جمع پونجیاں لگائیں، آج وہ بیچارے گروپوں میں. نیوٹرل لوگ ایک چیز سوچیں کہ ہر شخص کی ایک عزت نفس ہوتی ہے، لیکن اگر وہ گروپوں میں آ کے لوگوں سے اپیل کرے گا کہ میری مدد کی جائے، تو پھر اس وقت اس خاندان کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی، ذرا اس کی جگہ پہ اپنے آپ کو ذرا رکھ کے دیکھیے گا. اور تصویر کا اگر دوسرا رخ دیکھا جائے کہ جو لوگ 24 گھنٹے کی بک بازی میں جو ہے وہ ہوتے ہیں انوالو، جو بڑے بڑے تپڑ خان بنتے ہیں، بڑے بڑے پہلوان بنتے ہیں، ہم گردن توڑ دیں گے تو ہم ہاتھ توڑ دیں گے، آج فلانی جگہ FIR کروا دیں گے تو آج فلانی جگہ پہ اپلیکیشن دے دیں گے، فلانا میرا چاچا تو فلانا میرا ماما تو فلانا میرا تایا، فلانا میرا بہنوئی. ان کو بھی ذرا سمجھ آ جانی چاہیے ہے کہ اور سیف ارمان نیازی جب اس طرح کے لوگوں کو اکاموڈیٹ کر سکتا ہے، لیکن جن کے گھروں میں جن کے چولہے بجھے ہوئے ہیں ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آ کے جتنی بڑی گالی دے گا گروپوں میں، جو آ کے جتنی مرضی بڑی بکواس کرے گا گروپوں کے اندر، اس کو پیسے دینے کے لیے سیف ارمان نیازی کے پاس پیسے ہیں، لیکن کسی غریب کے لیے نہیں. تو یہ چیزیں میرے لیے بھی اتنی ہی تکلیف دہ ہیں جتنی کہ کسی بھی ایک عام شخص کے لیے ہوتا ہے، اگر اس کے اندر کوئی ضمیر نام کی چیز ہو. ضمیر اگر مردہ نہ ہو تو میں صرف دونوں پارٹیوں سے ریکویسٹ کر سکتا ہوں. باقی میرے پاس نہ تو کوئی آئینی اختیار ہے، نہ کوئی قانونی اختیار ہے، نہ کوئی اور میرے پاس ایسا اختیار ہے کہ میں کسی ایک پارٹی کے بھی سر میں کوئی لٹھ مار سکوں کہ کچھ حیا کر جائیں. ان لاکھوں خاندانوں کا سوچیں، نفسی کا عالم پڑ گیا ہے. میرے پیسے جس کو دیکھ لو وہ کہتا جی جو مرضی دے دے نا، میرے دے دے، میں ایک سائیڈ پہ ہو جاؤں گا. پھر بھی لوگ ان کے پیچھے ہیں. وہی حساب ہے کہ بس وہ دھند والی جو گاڑی والی جو میں نے ایک سٹوری سنائی تھی کہ جب یہ لوگ اپنے پیسے لے کے اپنے گراج میں پہنچ جائیں گے اور جو ان کے فالوورز ہیں جب وہ پیچھے پہنچیں گے تو انہوں نے ایک ہی بات کرنی، تسی کتھوں آئے ہو؟ میں تو اپنے لینے کے لیے گیا تھا، میں لے آیا ہوں. اینڈ دیٹس آل. نہ سیف ارمان نیازی کو کوئی احساس ہے، نہ ان لوگوں کو کوئی احساس ہے. تو باقی انشاءاللہ جو ڈیٹیلز ہونی ہیں وہ آج کی میری ویڈیو میں انشاءاللہ ہوگی، میں شیئر کروں گا. ڈونٹ یو وری.